अस्सलाम वालेकुम नादरीन, मैं हूं आपका होस्ट गुलाम सज्जाद और मेरे साथ मौजूद हैं मारूफ एस्ट्रोलॉजर सैयद मुसव्वर अली जंजानी। नादरीन, 2 जुलाई के गुजर चुके, आगे आखिरी अखरा अशरा जो है ना वो स्टार्ट होने को है 20 से 30। आज जंजानी साहब से पूछेंगे कि कौन से खुशकिस्मत लोग हैं जो इन 10 दिनों में उनके घर में खुश बख्तियाँ आएंगी, खुशहाली आएगी, उन्हें अल्लाह ताला रिस्क देगा और बड़े खुशकिस्मत होंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर कोई खुशखबरियां सुना दें, गर्मी तो बड़े जोर की पड़ रही है, कोई बिल्कुल बारिशें गर्मी करा दें है खुशहाली और की। मेरे ख्याल से खुशहाली की बारिशें होने वाली हैं और अल्लाह उन बारिशों से बचाए जो कि हमें किसी तौर के ऊपर तबाहकारियों वाली नज़र आ रही बिल्कुल। हैं। लेकिन खुशहाली वाली बारिशों को देखा जाए तो इसमें आखिरी जो 10 दिन है इसमें हमारे पास जो 11वीं पोजीशन आसमान की ओर बन रही है उसमें बिल्कुल इख्तिताम पे जाके मरकरी एक तो निकल आएगा अपनी हालत रजत से बाहर। 23 तारीख को ये ख़त्म हो जाएगा, 24 से डायरेक्ट हो जाएगा। फिर उसके बाद हमारे पास देखा जाए तो बाकी जो 11वीं पोजीशंस हैं उनमें 4 ऐसे बुरूज होंगे कि जिनकी ज़िंदगी में एटलीस्ट उनको अपनी घर, अपने काम की जगह के ऊपर इज़्ज़त, अपनी ज़िंदगी में लोगों की तरफ से कहीं न कहीं पे सपोर्ट और वो जो काम भी करना चाह रहे होंगे उनको अमली तौर के ऊपर फ़ेवर्स मिलती रहेंगी। इसमें अगर हम लोग देखें तो हमारे पास जो सबसे पहला ज़ोडिक साइन आएगा ये बनता है एरीज़। एरीज़ वालों के चार्ट में देखें तो इनकी ज़िंदगी में खानगी तौर पे खुशहाली के साथ-साथ इनकी ज़िंदगी में ऐसी स्टेबिलिटी है जो कि ये अपनी ज़िंदगी में अपने घर की खुशबख्ती या खुशहाली के तौर पे करना चाह रहे थे। या अपनी ज़िंदगी में कुछ घर में तब्दीली करना चाह रहे हों या फैमिली मेंबर के साथ अपने कुछ बॉन्ड को बेहतर बनाना चाह रहे हों या अपने घर के मसाइल को सुलझाना चाह रहे हों। इवन ये लोग अगर अपनी ज़िंदगी में अपने करियर या कारोबार में मुंसलिक अगर कोई छोटी-छोटी प्रॉब्लम्स हैं, उनको भी अगर किसी तौर पे हटाना चाह रहे हैं, तो इनकी ज़िंदगी में ये खुशबख्ती है कि इनको घर के एतबार से ना सिर्फ सुकून मिलेगा, बल्कि फैमिली मेंबर की सपोर्ट भी मिलेगी और अगर इनके कोई फैमिली बिजनेसेस हैं, तो वहाँ से भी इनको रिलीफ मिलना शुरू होगा। इसके साथ-साथ इनकी ज़िंदगी में ये अपॉर्च्युनिटीज़ नज़र आती हैं कि जैसे ही मरकरी डायरेक्ट पोज़ीशन पे आएगा, इनकी ज़िंदगी में सफ़र हो या इनके सिबलिंग्स के साथ इनके मामलात हों, बहन-भाइयों के साथ, रवाबत इनकी ज़िंदगी में खुशहाल और बेहतरीन की तरफ आना शुरू होंगे। अब इस पहले ज़ोडिएक की बात दूसरे की बात करें तो वो फिर आता है कैंसर। कैंसेरियंस बुर्ज सरतान के ज़ोडिएक साइंस में देखा जाए तो इनकी ज़िंदगी में दूरअंदेशी है, वसअत नज़री है, लीडरशिप क्वालिटीज़ है, अपनी ज़ात से लोगों को ब्लेस्ड करना है, फाइनेंशियली तौर के ऊपर अपने मसाइल परेशानियों को बहुत अच्छे अंदाज में कंट्रोल करके मुश्किलात का सलूशन निकालना है। और फिर एक और खुशबख्ती इनकी ज़िंदगी में ये भी नज़र आती है कि ये अपनी ज़िंदगी में अपने कॉन्फिडेंस को अचीव कर लेंगे। जो लैक ऑफ कॉन्फिडेंस है या लैक ऑफ इंटरेस्ट है इनका कुछ चीज़ों में, जो इनके ऐसे मैटर्स है जो कि फैमिली से रिलेटेड है, ऐसे मामलात है जो कि रिश्तेदारों से रिलेटेड है, ऐसे मामलात है जो कि किसी भी तौर पे बीमारियों से रिलेटेड है, उनमें जो लैक ऑफ इंटरेस्ट चल रहा था वो इनकी ज़िंदगी में दोबारा से ठीक होना शुरू होगा और इनकी ज़िंदगी में बड़ी संजीदगी के साथ हर मसले का सलूशन ऑन टाइम निकालने के लिए कोशिशें करना शुरू होंगी और इन कोशिशों में इनको कामयाबी भी मिलेगी। और मतवक्को तौर के ऊपर जुपिटर का इनके ज़हन के घर में रहना और 5वीं नज़र से सैटर्न के साथ 5वीं नज़र कायम करना जो कि इनके नसीब के घर में है, ये इनको ज़िंदगी में इनके नसीब की खुशबख्ती की तरफ लेके जा रहा है। इनको ज़िंदगी में किसी सफ़र की तरफ लेके जा रहा है और ये सफ़र इनका पॉसिबिलिटीज़ है कि फ़िज़िकल सफ़र तो हो, लेकिन कुछ अंदरूनी सफ़र भी होगा और ये वो सफ़र होगा कि जो इनके नॉलेज को ग्रो करेगा, इनको अंदरूनी तौर के ऊपर एनलाइटन करेगा, इनको कहीं न कहीं पे कुछ नए तजर्बात से रोशनास करवाएगा। फिर ये लोग अपनी ज़िंदगी में अगर कोशिश करेंगे तो शादी की जगह, शादी के लिए किसी जगह पे बात चल रही है, वहाँ से इनको ज़िंदगी में ब्लेसिंग मिलने के चांसेस हैं। इनकी ज़िंदगी में रिश्ता इज़्दिवाज में चीज़ों में खूबसूरती और बेहतरी आने के असबाब बनना शुरू होंगे। इस दूसरे ज़ोडिएक के बाद जो तीसरा ज़ोडिएक है, ये फिर बनता है लिब्रा। लिब्रंस वालों को देखा जाए तो बुर्ज मिज़ान के हामिल जो लोग हैं, इनकी ज़िंदगी में स्ट्रेट अवे सबसे पहले तो इनको इज़्ज़त मिलना शुरू होगी, रिस्पेक्ट मिलना शुरू होगी, लोगों की नज़रों में इनका मुकाम, इनकी वक़्त बेहतर होना शुरू होगी। ये लोग अपनी ज़िंदगी में लोगों से जी खांसी आपने, उठिए आप सो गए। चलें, बंद हो जाएगी। लिबरल्स वालों के चार्ट में देखा जाए तो इनकी ज़िंदगी में सबसे बेहतरीन मौक़े जिनको मिल रहे हैं, लोगों से इनको इज़्ज़त मिल रही है, पज़िलाई मिल रही है, लोगों से ब्लेसिंग्स मिल रही है। लोगों से इनको कहीं न कहीं पे ऐसी इज़्ज़त और रिस्पेक्ट और वक़्त मिलेगी, जिसको ये काफ़ी अरसा से या तो एक्सपेक्ट कर रहे थे या काफ़ी अरसा से किसी तौर के ऊपर वो चीज़ रुकी हुई थी और ये उसको बड़ी शिद्दत से महसूस कर रहे थे कि इनको ख़ास अफ़राद से किसी तौर पे एप्रिसिएशन मिलनी चाहिए।
تو ان کی زندگی میں کریئر میں گروتھ کے ساتھ ساتھ اپریسیشن بھی ہے، ان کو کچھ آگے بڑھنے کے مواقع ملیں گے، یا اپنی زندگی میں کہیں نہ کہیں پہ اپنے گھر کی خوشبختی کے لیے بھی جو کوششیں یا سوچ رکھتے ہیں اس میں یہ لوگ کامیاب ہوں گے، کیونکہ جوپیٹر کی سیدھی 7ویں نظر پڑ رہی ہے ان کے سائیچے کے چوتھے گھر کے اوپر، اور چوتھے گھر کے ساتھ ان کی 5ویں نظر بھی قائم ہے اس کے رولنگ پلانٹ کے ساتھ۔ اس وجہ سے یہ اپنے گھر کی خوشحالی کے لیے، گھر کے سکون کے لیے، گھر کی بہتری کے لیے جو کوششیں کر رہے ہیں ان کوششوں میں ان کو کامیابی انشاءاللہ نصیب ہوگی۔ اس تیسرے برج کے بعد ہم چوتھے کی بات کریں تو وہ بھی بنتا ہے کیپریکن۔ کیپریکونینز والوں کی زندگی میں دیکھا جائے تو ان کو زندگی میں فلاحی کاموں میں رغبت ہے، نہ صرف فلاحی کاموں میں رغبت ہے بلکہ یہ حوصلہ مندی کی طرف آئیں گے، یہ اپنی زندگی میں اپنے ویژن کو مزید اور زیادہ انہینس ہوتا ہوا دیکھیں گے، ان کے اندر وسعت نظری ہوگی، دور اندیشی ہوگی، اور لوگوں کے ساتھ مل کے اپنی زندگی میں چیزوں کو، مسائل کو حل کرنے کی طرف بڑھیں گے۔ پھر ہمارے پاس کیپریکونین والے جو لوگ ہیں یہ اپنی زندگی میں اپنے ایسے مسائل کو بھی حل کر لیں گے جو کہ حاسدین کی وجہ سے پھیلائے ہیں، ان کے گھر میں، گھر کے ماحول میں بلا وجہ کوئی ڈسٹربنسز ہیں، کوئی اختلافات ہیں، کوئی بد نظری ہے، کوئی بلا وجہ کی مس انڈرسٹینڈنگس ہیں۔ مرکری کا سیدھا ہونا ان کی زندگی میں بہت سارے مسائل کو ٹھیک کرے گا، بالخصوص ان کی زندگی میں ایسی انویسٹمنٹس کو اور ایسی خواہشات کو ٹھیک کرے گا جو یہ اپنی زندگی میں آن لائن کر رہے ہیں، یا بیرون ملک سفر کی غرض سے کچھ کر رہے ہیں، یا حصول تعلیم کے لیے کوششیں کر رہے ہیں، اس میں ان کو کامیابی ملنے کے اسباب ہیں، اور یہ اسباب سٹارٹ ہوں گے 24 جولائی سے، اور یہ آنورڈز رہیں گے پھر 31 جولائی تک۔ پھر اس کے بعد ان کی زندگی میں دیکھا جائے تو ان کے کام کی جگہ کے اوپر جو یہ بلا وجہ کا برڈن اور سٹریس محسوس کر رہے تھے وہ سٹریس ان کا ختم ہونا شروع ہوگا، یہ اپنی زندگی میں کام کی جگہ کے اوپر ذہنی طور پہ تھوڑا سا ریلیکسڈ ہوں گے، اور کام کی جگہ کے اوپر ان کی ورتھ اور ویلیو بڑھ جانے سے ان کو کچھ مزید نئی لائبلٹیز بھی دی جا سکتی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کو فائنینشلی طور کے اوپر کچھ فیورز بھی دی جا سکتی ہیں۔ تو یہ آخری 11 دن ہمارے پاس ان 4 بروج کے لیے زندگی میں زیادہ اچھا ہے۔ چلیں اب ان کے سر کوئی وظیفہ اور کوئی صدقہ بھی بتا دیں۔ دیکھیں صدقے کے اعتبار سے دیکھا جائے تو اس میں میجورٹی طور کے اوپر صرف ایک وینس کمزور ہو رہا ہے، اور وینس کی کمزوری کے لیے یہ آخری 11 دنوں میں جب بھی جمعے کا دن ہے، جمعے کے دن آپ نے کوشش کرنی ہے کہ سفید رنگ کی کوئی بھی چیز لیں، اگر وہ میٹھی ہو، شیرینی ہو تو زیادہ اچھا ہے، کوئی بھی مٹھائی لے لیں، کوئی چینی لے کے کسی غربا میں مساکین میں تقسیم کر دیں، اور یا کسی ایسی جگہ پہ چلے جائیں جہاں پہ وافر مقدار میں بچے ہوں، مدرسے میں، اسکول میں، لیکن ان کو پھر بچوں کو آپ نے صدقے کی نیت سے نہیں دینا، پھر آپ نے ان کی دعوت کی نیت سے آپ نے تقسیم کرنا ہے۔ صدقہ آپ نے تب کرنا ہے جب آپ کسی غریب کو، مسکین کو دے رہے ہوں، یا حشرات الرجز کیڑے مکوڑوں کو ڈال رہے ہوں، یہ ریمیڈی کرنے سے کافی حد تک انشاءاللہ چیزیں بہتر ہوں گی۔ پھر اس کے بعد تمام زوڈک سائنز بشمول ان 4 کے اور باقیوں کو بھی، اگر یہ چاہتے ہیں کہ زندگی میں کہیں نہ کہیں پہ خوشحالی، بہتری، پراسپیرٹی رہے، تو اس کے لیے ایک چھوٹی سی آیت ہے، ان العزت للہ جمیعا، ان العزت للہ جمیعا، اس کی روزانہ ایک تسبیح کرنا شروع کریں تو چیزیں ان کی زندگی میں انشاءاللہ خوشگوار ہوں۔ بہت شکریہ نجار صاحب آپ کے وقت کا۔ ناظرین آپ نے گفتگو سنی، امید ہے کہ آپ کا نام بھی ان 4 بروج میں شامل ہوگا، اور اس سے ہٹ کر اگر آپ نے اپنا ذائچہ بنوانا ہے، کاروبار بزنس کے حوالے سے کوئی رہنمائی چاہیے، گھریلو الجھنوں یا رشتوں کے حوالے سے پریشان ہے، اس میں کوئی آپ کو مشاورت کرنی ہے، تو زنجانی صاحب کا نمبر آپ کو سکرین پر نظر آ رہا ہے، آپ ان سے براہ راست بات کر سکتے ہیں۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔